मारने वाले तू मुझे कहता है कि तुझे कौन बचाएगा, तो सुन फिर मुझे मेरा अल्लाह बचाएगा। एटम बम से नहीं कुछ भी होता, यकीन से होता है। यकीन से आज अपनी जगह है वे इंज हो जाता है, इनू अपने अल्लाह की इंज कर ली। जो हजरत जी उन्होंने इंज करके लिया तो फिर गल तो नहीं ना रहनी कोई, उसकी खुदाई में कोई फर्क नहीं आएगा हजरत, लेकिन तेरा बड़ा नुकसान हो जाएगा अगर तू नहीं करेगा तो। वो बेनियाज है, तू नियाजमंद है। मनकूल है जब कोई ऐसे कर लेता है ना ऐसे, तो फरिश्ते एक दूसरे को मुबारकबाद देते हैं। एक दिन ना वो लिखा है कि हलाकू बाजार आ गया, बड़ा सफाक आदमी था हजरत। उसने ना वो बाजार आके ना अपनी सिपाह को हुक्म दिया, ज़रा गली थी बड़ी सी बाजार, उसने कहा उधर से भी सड़क बंद करो, उधर से भी करो। और जितने लोग इस वक्त बाजार में मौजूद हैं ना, बूढ़े हैं, बूढ़ियाँ हैं, जवान हैं, औरतें हैं, लड़के हैं, लड़कियां हैं, बच्चे हैं, बच्चियां हैं, सबको लाइन में खड़ा करके एक एक करके सबके सर उतार दो हजरत जी। वो खड़ा था, उसके सामने 3 लाइनें लगा दी गई हैं हजरत जी, एक एक करके ना सर उतरने शुरू हुए। वो लिखा जो पहली लाइन का सबसे आखिर वाला था ना, वो एक बुजुर्ग था, बाबा जी थे हजरत जी। जब उनकी बारी आने लगी ना, उनके साथ वाले को ले जाया गया सर उतारने के लिए, तो वो लाइन छोड़ के ना पिछली लाइन में चले गए। अब ये देख रहा था, वो लिखा ये मुस्कुराया, उसने कहा अच्छा बाबा देखने भला किथे के नस लेना। दूसरी लाइन शुरू हुई, सर उतरने शुरू हुए एक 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 करके। जब बाबा जी के साथ वाले बंदे को ले जाया गया ना सर उतारने के लिए, बाबा जी दूसरी लाइन छोड़ के तीसरी लाइन में आ गए। उसने देख लिया, फिर मुस्कुराया, चल बाबा हुण वेखने हुण किथे जाना। तीसरी लाइन के सर उतरने शुरू हुए। अब सिर्फ बाबा ही रह गया। जब उसका सर उतारने लगे ना, इसने कहा लेके आओ इधर इसको। तो बाबे को कहता है बाबा जब तू पहली लाइन छोड़ के दूसरी में गया था, मैंने तब भी तुझे देख लिया था। मैं अगर चाहता तो तेरा सर तब भी उतरवा सकता था, लेकिन मैंने कहा चलो मैं देखता हूँ भला कहाँ तक भागता है ये। फिर दूसरी लाइन में जब तेरी बारी आई तो दूसरी लाइन छोड़ के तीसरी में चला गया। सर मैं तेरा तब भी उतरवा सकता था, लेकिन मैंने कहा चलो मैं देखता हूं ये कहां तक भागता है। अब बता बाबा क्या करेगा, अब तो भागने के लिए तेरे पास कुछ भी नहीं है। अब है को तुझे बचाने वाला, बचा सकता है तुझे कोई? तो अगर है तो पुकार उसको कि वो तुझे बचा ले। कौन बचाएगा तुझे? हाय हाय, वो खाली बाबा नहीं था, उस बाबे को किसी बाबे ने बाबा बनाया था। कुछ लोग उम्र के तो बाबे होते हैं, वो बाबे कोई नहीं होते। और कुछ ऐसे भी होते हैं जिनको कोई बाबा जवानी में बाबा बना देता है, जो ऊपर से तो जवान होते हैं लेकिन अंदर से वो बाबे बन चुके होते हैं। वो अंदर से भी बाबा था, वो बाहर से भी बाबा था। तो आगे से कहता है ए मारने वाले तू मुझे कहता है कि तुझे कौन बचाएगा, तो सुन फिर मुझे मेरा अल्लाह बचाएगा। वो लिखा उस वक्त ना घोड़े पे बैठे, उसके हाथ में लीमू था, वो अपने लीमू से ना खेल रहा था अपने घोड़े पे बैठा बैठा। और करता क्या था ना, लीमू को ऐसे फेंकता था, फिर ऐसे फेंकता था, फिर वो ऐसे लीमू फेंक रहा था। जब उसने कहा ना मेरा अल्लाह बचाएगा, तो उसको थोड़ा सा ना गुस्सा आया, उसको थोड़ा सा। और उसने वो जो इधर से लीमू फेंका ना, गुस्से में लीमू थोड़ा आगे गया, तैश आ गया ना, ज्यादा जोर लग गया हाथ से, वो लीमू थोड़ा ना आगे गिरा। तो उसने वो लीमू पकड़ने के लिए ना जब थोड़ा ऐसे हुआ ना, तो नीचे से घोड़े की रकाब भी खींची गई और घोड़े ने भागना शुरू कर दिया, क्योंकि वो पहले ऐसे था। जब घोड़ा भागा वो जमीन पे गिर गया, घोड़ा पूरी शिद्दत से भागा, आगे पत्थरों का ढेर पड़ा था। लिखा है वो पत्थरों से टकरा के खुद चकना चूर हो गया। बाबा वहां का वहीं खड़ा था। तू कर तो सही, तुझे खुद ही नहीं तेरे अल्लाह पे यकीन है, तू खुद बेयकीनी का शिकार है।
تو خود شک میں ہے، پتہ نہیں ہوگا نہیں ہوگا، ہوگا کہ نہیں ہوگا. اوے ہوگا کیوں نہیں ہوگا میاں؟ جب وہ کہہ رہا ہے وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، اور پھر اس آیت کا کمال ترجمہ میاں محمد بخش صاحب نے کیا. آپ فرماتے جیڑے لوگ توکل والے بنا مشقت پال دے حضرت ہیں، توکل ہی کوئی نہیں ہے، یقینی حضرت جی. یاد رکھو اس وقت مسلمان کو سب سے زیادہ جس کی ضرورت ہے نا وہ یقین ہے بیٹا. وہ 313 تھے، کچھ بھی نہیں تھا، چند تلواریں تھیں، چند نیزے تھے، چند گھوڑے تھے، روزے سے بھی تھے حضرت جی، لیکن تھے یقین والے. انہوں نے 1000 لوگوں کو شکست دے دی حضرت. آج ہمارے پاس ایٹم بم ہے پھر بھی ذلیل ہو رہے ہیں حضرت. کیوں بلا؟ ایٹم بم سے نہیں کچھ بھی ہوتا، یقین سے ہوتا ہے، یقین سے. اور اقبال رو کے کہتے ہیں کہ تیرے دریا میں طوفان کیوں نہیں ہے، خودی تیری مسلمان کیوں نہیں ہے، اب سہ شکوائے تقدیر یزداں، تو خود تقدیر یزداں کیوں نہیں ہے. یقین پیدا کرو یار، اپنے اللہ پہ یقین، اپنے اللہ پہ یقین، اپنے اللہ پہ توکل، اپنے اللہ کو پکارو. نہ تکے کھائیے، بڑے تکے کھا لیں گے. آ جاؤ حضرت. اور یار دکھ کی بات تھی، ایک اذان کے ساتھ ہی سارا کچھ بدل گیا حضرت. فجر میں رش، زور میں رش، مغرب میں رش، عصر میں ایک صرف اعلان ہوا. میں نے عید والے دن پوچھا سب کو نا یہاں، میں نے کہا یار سارے بڑے خوش ہو، نویں کپڑے پائے نے، عیدی دینی ہے، عیدی لینی ہے، سورے جانا ہے، پیکے جانا ہے، پرال جانا ہے، بھین ال جانا ہے، یاران جانا ہے، پارٹیاں کر رہی ہیں، یہ کرنا ہے، سارے بڑے خوش ہو. تو آپ کو پتہ ہے آج کوئی دکھی بھی ہے بڑا، تو آپ بتا سکتے ہیں کون ہے؟ وہ نہیں جو ہے نا آگے سے بولا کوئی. میں نے کہا سب سے زیادہ دکھی ہے مسجد ہے جی. آپ تو خوش ہیں نا جی، عید ہے، یہ بڑی دکھی ہے. اور اس کو اس دن دکھ یہ تھا کہ میں پھر 11 ماہ کے لیے ویران ہو گئی ہیں، میں پھر 11 ماہ کے لیے ویران ہو گئی. اس دن جو ان الماریوں میں قرآن پاک پڑھے ہیں نا وہ بڑے دکھی تھے کہ اب 11 ماہ کے بعد پھر ہمیں کو کھولے گا کہ یہ صفیں بڑی دکھی تھی، یہ پنکھے بڑے دکھی تھے، یہ فانوس بڑے دکھی تھے کہ 11 ماہ کے لیے ہم پھر اکیلے ہو گئے. کیا ہوا یار؟ جو اللہ رمضان میں تھا اب بھی وہی ہے یار. زمین وہی ہے، آسمان وہی ہے، سورج وہی ہے، چاند وہی ہے، تارے وہی ہیں، آپ وہی ہیں، میں وہی ہوں. کیوں حضرت بدل گیا ہے؟ ایسے سسٹم بدلا حضرت سارے کا سارا. اس دن فجر میں صرف 4 بندے تھے. اس دن زور میں حضرت جی بندہ نہیں مل رہا تھا کوئی بھی. عصر کی کیا کہانی سناؤں، مغرب کیا بتاؤں، عشاء کیا بتاؤں آپ کو؟ نہیں حضرت جی، بدلی اپنے آپ میں حضرت جی، کیونکہ ہم نہیں بدلیں گے تو پھر وقت تو بدل ہی رہا ہے نا حضرت جی. وقت بدل رہا ہے حضرت جی. کالے وال مسافر ہوئے، چٹے انڈیرے لائے. کالے وال مسافر ہوئے، چٹے انڈیرے لائے. ویک محمد بخشا محسنے آئے. وقت بدل رہا. بابا صاحب جا رہے تھے، وقت تھوڑا رہ گیا. ساتھ میں گرو نانک تھے حضرت جی. تو روڑی پہ نا ایک سر کٹا پڑا تھا. بابا صاحب نے پوچھا نانک تجھے پتا ہے یہ سر کس کا ہے؟ انہوں نے آگے سے عرض کی حضور میں نہیں جانتا. بابا صاحب نے فرمایا یہ اپنی وقت کی شہزادی کا سر ہے. اور کبھی اس کے پروٹوکول کا یہ عالم تھا کہ جو نوکرانی تھی نا اس کی آنکھ میں سرما ڈال رہی تھی، تو سرما ڈالتے ڈالتے نا وہ سلائی اس کی آنکھ میں لگ گئی. تو اس کے نخرے کا عالم تھا کہ صرف آنکھ میں سلائی لگنے کی وجہ سے اس نے اس نوکرانی کا سر اتروا دیا تھا. لیکن دیکھ آخر آج اس کا اپنا سر بھی اترا ہوا کوڑے میں پڑا ہے. گل یاد رکھی پتر جی، لینا ہی لینا ہے. اج اپنی جگہ ہے وے انج ہو جاتا ہے، اینو اپنے اللہ کی انج کر لی. جدو حضرت جی انہوں نے انج کر کے لیا تو پھر گل تو نہیں نہ رہنی. آپ ہی آیا گل کچھ ہور ہوندی ہے، جدو 4 پھڑ کے لے کے آن گے پھر گل کچھ ہور ہونی جی.
ਜਿੱਦਨ ਪੁੱਤਰ ਚਾਰ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਲਿਆਂਦਾ, ਫਿਰ ਗੱਲ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੋਣੀ, ਫਿਰ ਮਜ਼ਾ ਤੇ ਨਾ ਆਇਆ, ਫਿਰ ਤੇ ਫੜ ਕੇ ਲਿਆਂਦਾ ना, फिर तो ये ऐलान होगा ना ये पकड़ के लाया गया है, फिर तो ये ऐलान होगा ना ये पकड़ के लाया गया है। लेकिन हजरत जी जो खुद आया होगा फिर उसकी बात वखरी होगी। और भाई कल भी फड़ के इन्होंने उत्थे ही लैके आना है, आओ अज ही टुर चलीए, अज चलीए हजरत जी, अज आए दा मुल पै जाएगा, अज इनू इंज कर लईए। जो उन्होंने फड़ के इंज किया फिर कख भी नहीं होना हजरत, फिर कुछ भी नहीं होगा, अज आप कर लीए मुल पै जाएगा। और मैंने उस दिन भी रिवायत बयां की, वो अल्लाह हज़रत जी इंतजार करना ये उसकी शान के लायक ही नहीं है, लेकिन अल्फाज आए हैं हम भी बयान कर देते हैं। वो बेनियाज है हज़रत जी, उसको कोई सजदा ना करे उसकी खुदाई में कोई फर्क नहीं पड़ेगा हज़रत, उसकी खुदाई में कोई फर्क नहीं आएगा हज़रत, लेकिन तेरा बड़ा नुकसान हो जाएगा अगर तू नहीं करेगा। वो बेनियाज है, तू नियाजमंद है? मनकूल है जब कोई ऐसे कर लेता है ना ऐसे, तो फरिश्ते एक दूसरे को मुबारकबाद देते हैं। आज किसी ने इंज कर लिया, आज किसी ने आज कोई दिफ गया, आज को आ गया वापस, आज किसी ने तौबा कर लिया, फरिश्ते एक दूसरे को मुबारकबाद देते हैं, खुशखबरियां देते हैं, आज को वापस आ गया, राजी कर लिया अपने रब को, मना लिया उसने अपने अल्लाह को। जिन फरिश्तों को पता नहीं ना होता वो पूछते हैं भाई क्यों एक दूसरे को मुबारक देने दे, तो उनको बताया जाता है आज किसी बंदे ने गुनाहों का रास्ता छोड़ के ना पक्की तौबा कर ली है। हाय हाय लिखा, फिर एक निदा करने वाला निदा करता है कि इस तौबा करने वाले की तौबा की खुशी में सारी जन्नतों को सजा दो, सारी जन्नतों को सजा दो। आओ यार तौबा करिए अपने अल्लाह की, आओ फिर हो गया फिर कर लिए, फिर हो गया होने